जो मुझ पर विश्वास करता है वो मुझ पर ही नहीं वरन मेरे भेजने वाले पर भी विश्वास करता है, क्योंकि मैंने अपनी ओर से बातें नहीं की है, जिसने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आज्ञा दी है कि मैं क्या कहूं और क्या बोलूं। जीवन की रोटी मैं हूं। वो इज़राइल और परमेश्वर के बीच की कड़ी थे। हुजूर, और यहोवा ही वो ईश्वर है जिसने मिस्र के देवताओं का नामो निशान मिटा दिया। ये वही ईश्वर है जो जल प्रलय लाया था। उसका क्रोध इसलिए भड़का क्योंकि उस जमाने में लोग हिंसक हो गए थे। अल्लाह ने अवलीन इंसान को ज़मीन पर उतारा तो अपना नबी बनाकर उतारा। दुनिया के हर खित्ते और इलाके तक इंसान पहुंचा, लिहाजा उनकी रहनुमाई के लिए अल्लाह ने हर ज़माने में पैगम्बरों को मबूस फरमाया। हालांकि कुरान और हदीस में सिर्फ़ चंद नबियों का ही जिक्र मिलता है। ज़ाहिर है कि 1 लाख से भी ज़्यादा पैगम्बरों का जिक्र एक किताब में नहीं किया जा सकता। लिहाजा उन पैगम्बरों की दास्तानें और वाक़यात माज़ी बीत का हिस्सा बनकर इंसानी यादों से दूर हो गई और उनकी असल तलीमात की शक्ल भी बदल गई। लेकिन दूसरी आसमानी किताबों और सहीफ़ों में उनके मज़ामीन और तलीमात आज भी मौजूद है, जिनमें एक नाम हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम का है। आमूस नाम का मतलब है बोझ उठाने वाला, ऐसा शख्स जो भारी जिम्मेदारी उठाए। हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के 12 अंबिया सुगरा में से एक नबी थे। आप अलैहिस्सलाम का तफसीली ज़िक्र बाइबल में मिलता है, जिसमें किताब आमूस के नाम से एक मखसूस सहीफ़ा मौजूद है। इसमें आपके हालात, इरशादात और की जाने वाली पेशन गोइयाँ लिखी हैं। अगरचे इस्लामी रवायतों में आमूस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र तफसील से नहीं मिलता, लेकिन मुफस्सिरीन ने हज़रत आमूस का ज़िक्र तफसीर की किताबों में किया है और उन्हें नबी करार दिया है, जिनमें इमाम इब्न कसीर, तबरी और अलमासी शामिल है। हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम का ज़माना 763 कबल इस मसीह का है। ये वो दौर था जब हज़रत इसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया से गुज़रे 40 साल गुजर चुके थे। इसराइलियात के मुताबिक हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम जनूबी यरूशलेम यानी यहूदा के एक छोटे से गांव टेकवा में पैदा हुए। आप एक गरीब चरवाहे थे, गल्लाबानी करते, जानवरों को चराते और गोलर का फल काश्त करके उसे फ़रोख्त किया करते। एक दिन जब हज़रत आमूस अपने भेड़ों के साथ जंगल में थे तो उन्हें अचानक एक रोशनी दिखी और खुदा हज़रत आमूस से हम कलाम हुए। यहीं से हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम के सफ़र की इब्तिदा होती है। किताब आमूस में आप खुद फरमाते हैं कि मैं कोई ख़ानदानी नबी नहीं हूँ, ना मेरे बाप दादा नबी थे। मैं तो एक मामूली चरवाहा हूँ और गोलर का फल बेचता हूँ, लेकिन खुदावत ने मुझे झुंड के पीछे फिरने से बुला लिया और मुझसे कहा कि जा और मेरे लोग यानी इसराइलियों को नसीहत कर। उस वक़्त बनी इसराइल पर यरोबाम बादशाह की हुकूमत थी। उस ज़माने में बनी इसराइल नहायत ही खुशहाल थे। उनके ताजिर बहुत कमाया करते थे। उनके उमरा और रईसों के बड़े बड़े घर और इमारत यरूशलेम के आसपास दूर दूर तक फैली हुई थी। वो हाथी दांत के बने बिस्तरों पर लेटते। महफिलों में रक्स और मसूकी होती। शराब व शबाब का इंतज़ाम रोज़ हुआ करता। उन सब से बढ़कर वो गरीबों का इस्तेसाल किया करते, गरीबों से भारी टैक्स वसूल करते और वसूली ना होने पर गरीबों को ग़ुलाम के तौर पर बेचा करते थे। हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के उमरा और रईसों से खिताब करते हुए फरमाया कि मुझे नफ़रत है तुम्हारी मजहबी त्योहारों से और तुम्हारी मजलिस मेरे लिए बदबूदार है। अगरचे तुम मेरे पास बसम होने वाली कुर्बानियाँ और अनाज की कुर्बानियाँ लाओ तो भी मैं उसे कबूल नहीं करूँगा। और खुदा तुम्हारे मुक़द्दस ईदों और त्योहारों से बेनियाज है। आमूस अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के अमीरों को ख़बरदार करते थे कि वो ज़्यादा देर तक अपनी दौलत से लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकेंगे, क्योंकि बनी इसराइल पर खुदा का फ़ैसला जल्द आने वाला है। आप बनी इसराइल के दौलतमंदों की दौलत के बारे में उनसे कहा करते थे कि तुम लोगों ने ये खुशहाली और दौलत धोखेबाज तराजू के इस्तेमाल से जमा की है। हज़रत आमूस इसराइलियों से मुखातिब होकर कहा करते थे कि खुदावन तुम्हारे सिर्फ़ ज़ुबानी इबादत या कुर्बानी से राज़ी नहीं होता, बल्कि वो दिल की सफाई, नीयत की दुरुस्तगी और अमाल की सदाकत को देखता है।
حضرت اموس علیہ السلام نے لوگوں کو خبردار کیا کہ اگر اسرائیلیوں نے اپنی غلطیوں کو نہیں سدھارا تو انہیں خدا کے عذاب کو جھیلنا ہوگا، اور بنی اسرائیل کے گناہ اور اعمال کی وجہ سے ملک بربادی کے قریب پہنچ چکا ہے۔ حضرت اموس کی اس دعوت سے یروشلم کا بادشاہ یروبام سخت ناراض ہوا، اور حضرت اموس کی باتوں سے اسے خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں ارعیا بادشاہ اور عمرہ کے خلاف نہ ہو جائیں۔ لہذا بادشاہ کے حکم سے طاقتور لوگوں نے حضرت اموس کو چپ کروانے کی کوشش کی۔ اس وقت بیت الحم کا ایک پجاری جس کا نام اماسیہ تھا، اس نے حضرت اموس سے کہا، تم یہودا واپس لوٹ جاؤ، اسرائیل میں تمہاری نصیحتوں کی کوئی ضرورت نہیں، اور بادشاہ کے خلاف تمہیں بولنے کا کوئی حق نہیں۔ حضرت اموس نے جواب دیا کہ میں چپ نہیں رہ سکتا، کیونکہ خداوند کا پیغام میرے اوپر ہے۔ حضرت اموس علیہ السلام نے نہ صرف گناہ اور ظلم کے خلاف باتیں کی، بلکہ انہوں نے لوگوں کو یہ بھی یاد دلایا کہ خداوند خدا بہت مہربان ہے۔ انہوں نے اسرائیلیوں سے کہا کہ خداوند چاہتا ہے کہ تم توبہ کرو۔ اگر تم اپنے گناہوں سے مڑ کر اس کے پاس جاؤ گے تو وہ تمہیں معاف کر دے گا، لیکن اگر تم اڑے رہو گے تو اس کا انصاف تمہارے اوپر آئے گا۔ حضرت اموس نے خدا کی رحمت اور انصاف کو ظاہر کیا۔ انہوں نے اسرائیلیوں کو یہ یاد دلایا کہ خداوند اپنے لوگوں سے محبت کرتا ہے اور انہیں ان کی غلطیوں کے باوجود اپنا مانتا ہے۔ اس کے علاوہ حضرت اموس نے اسرائیلیوں کو ایک عظیم زلزلے کی پیشن گوئی بتائی جو ٹھیک 2 سال بعد واقع ہوئی۔ اس کے علاوہ آپ نے ٹڈی کے عذاب کی بھی پیشن گوئی کی جو بنی اسرائیل کی فصلوں کو تباہ و برباد کر ڈالے گا۔ آپ علیہ السلام نے اسرائیلیوں پر آنے والے ایک عظیم اندھیرے کی پیشن گوئی کی جس نے دن کو اندھیرے میں بدل ڈالا تھا۔ حضرت اموس کی تمام عمر اسرائیلیوں کے سامنے حق کی دعوت دیتے ہوئے گزری۔ روایتوں کے مطابق آخری عمر میں آپ یہودا واپس چلے گئے اور وہیں آپ کی وفات ہوئی، جبکہ ایک روایت کہتی ہے کہ آپ کو ایک پادری کے بیٹے نے قتل کیا تھا۔ اموس علیہ السلام کی پیشن گوئیاں بعد میں سچ ثابت ہوئیں۔ اسرائیل اور یہودا کے لوگ اپنی غلطیوں سے باز نہیں آ سکے اور خداوند کا انصاف جلد ہی آیا۔ اسرائیل کی طاقتور قوت ختم ہو گئی اور اسرائیلیوں تباہ و برباد ہو گئے۔ یہ عام لوگوں اور حکمرانوں دونوں کے لیے ایک کڑا سبق تھا۔ اموس علیہ السلام تاریخ کے ان انبیاء کرام میں ایک ہیں جن کے الفاظ صدیوں سے گونج رہے ہیں۔ اموس علیہ السلام کی تعلیمات نہ صرف اپنے وقت کے لیے مخصوص تھی بلکہ آج بھی ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ ہمیں اپنے اعمال اور فیصلوں کو سمجھنا چاہیے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ حق کے راستے سے بھٹکنا اور ظلم کی سزا سب پر ایک نہ ایک دن ضرور آتی ہے، چاہے وہ عام لوگ ہوں یا حکمران طبقہ۔ حضرت اموس علیہ السلام نے انسانیت کو یہ بتایا کہ خداوند کا عذاب گناہ کرنے کے فوراً بعد نہیں آتا، لیکن وقت آنے پر خدا کا انصاف ضرور آتا ہے، اور ہر گناہ گار کے لیے یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ حضرت اموس کے پیغامات آج بھی ہمیں اپنی انفرادی زندگی میں سچائی اور خدا کے سامنے ہماری ذمہ داری کا احساس دلاتی ہے۔ حضرت اموس کی زندگی اس بات کی مثال تھی کہ سچائی کا راستہ ہمیشہ پریشانیوں اور مصیبتوں سے بھرا ہوتا ہے، لیکن آپ نے اپنی پوری زندگی خدا کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا، چاہے اس کی وجہ سے انہیں مصیبتیں ہی کیوں نہ جھیلنی پڑی۔ آپ علیہ السلام کی زندگی خدا کے لیے قربان کر دینے والی بے لوث جذبے کی مثال ہے۔ حضرت اموس کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک معاشرہ تب ہی اچھا ہو سکتا ہے جب یہاں موجود رشوت، ناانصافی، کرپشن، مسکینوں، یتیموں اور بیواؤں کا استحصال ختم ہو جائے اور تمام لوگوں کو ان کا حق ملے۔ حضرت اموس کا پیغام اس زمانے کے لیے جتنا خاص تھا، اس زمانے کے لیے بھی اتنا ہی اہم ہے۔ آپ کی گرجدار آواز آج بھی محسوس کی جا رہی ہے، اور آپ علیہ السلام کا نام مذہب، سچائی، انسانیت اور انصاف کی شکل میں لیا جا رہا ہے۔